तारुफ भी करवाएंगे। मैं जब पहले भी अर्ज़ किया था, आप कॉल्स करते रहिएगा, हम इंशाल्लाह आपकी कॉल्स भी सिलसिले में शामिल करेंगे। आज से कुछ दिनों पहले या कुछ माह पहले नाज़रीन, मैं कराची से लाहौर बज़रिया हवाई जहाज़ जा रहा था और मेरे साथ बिल्कुल मेरे बराबर वाली सीट पर एक आलिम दीन, एक नौजवान आलिम दीन मेरे साथ बैठे थे और उन्होंने ही एक तरह से ये रिक्वेस्ट की थी कि मुझे आपके साथ सफ़र करना है। मेरे कुछ बयानात थे पंजाब में, तो वो मेरे साथ सफ़र पर चले। रास्ते में जब उन्होंने मुझे अपनी ज़िंदगी की स्ट्रगल की, ज़िंदगी की कोशिशों की कहानी सुनाई, तो वो मेरे लिए बड़ा हैरतनाक था और मैंने फिर कई जगह उसको डिस्कस भी किया। तो आज सबसे पहले हम उन्हीं से बात करेंगे। एक माशाल्लाह नौजवान हैं, दरस निज़ामी इन्होंने किया, तखस्सुस फिल इमामत में माशाल्लाह कोर्स किया पूरा, और लेकिन साथ साथ गुर्बत से, अपने मामलात से, अपनी ज़िंदगी की जिसको आप कहिए कि जो तमन्नाएँ थी उसको देखकर पीछे नहीं हटे, डीमोरलाइज नहीं हुए। दरस निज़ामी के साथ साथ इन्होंने एक छोटा सा काम शुरू किया और वो काम कि क्यों शुरू किया उसके पीछे भी एक राज है, एक यूज़ कहा जा सकता है कि एक पूरी स्टोरी है कि ये किस चीज़ ने इनको उभारा कि मैं हलाल तरीके से कुछ पैसे कमाऊं, और वो पैसे क्यों कमाना चाहते थे, वो क्या करना चाहते थे उन पैसों का, ये भी उनसे बात करेंगे। हमारे साथ है माशाल्लाह इनामुल्लाह तारी भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इनामुल्लाह भाई को माइक दे दीजिएगा, ये वाला माइक दे दीजिएगा। हाँ जी जी, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? ठीक हैं माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे। सबसे पहले तो हम शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारे सिर्फ प्रोग्राम के लिए नाजरीन ये ऑल द वे, अच्छा माइक इनका ऑन करेंगे। चले थोड़ी देर में माइक की एडजस्टमेंट हो जाती है तो फिर हम बात करते हैं। माशाल्लाह यूसुफ सलीम भाई भी हमारे साथ हैं और हम तो इनका तीनों दिन ही इंतज़ार करते रहे, इनको भी माइक अरेंजमेंट कर दें भाई। तो इंशाल्लाह यूसुफ भाई के पास हैंड माइक भी है, तो थोड़ा सा कभी कभी अरेंजमेंट्स में हो जाता है नाजरीन। तो इंशाल्लाह हमारे साथ फैज़ान भाई हैं और आप देख रहे होंगे कि ये इशारे कर रहे हैं। तो ये इशारे क्यों कर रहे हैं और किसके लिए कर रहे हैं? तो ये फैज़ान भाई जो इशारे कर रहे हैं ये बेसिकली हमारे साथ यहाँ स्टेज पर हमारे इस प्रोग्राम में नाबीना इस्लामी भाई भी मौजूद हैं और कुछ ऐसे भी हैं कि जो सुन नहीं पा रहे। तो ये जो सुन नहीं पा रहे उनको इशारे कर रहे हैं, नाबीना मेरी आवाज़ उम्मीदें सुन रहे होंगे। तो ये क्यों हमने बुलाए हैं? वैसे तो दावत इस्लामी का ये काम खुसूसी इस्लामी भाइयों में काफ़ी अल्लाह की रहमत से ज़्यादा है, लेकिन ये सेलेक्टेड जो खुसूसी इस्लामी भाई हमने बुलाए हैं ये बहुत कमाल के हैं। इनके अंदर इनके लिए, इनमें हमारे लिए बड़ी ज़बरदस्त मोटिवेशन है। तो माशाल्लाह अब अल्लाह ने चाहा तो इनसे भी बात करेंगे। फैज़ान भाई कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? तबीयत कैसी है आपकी? माशाल्लाह बहुत बहुत आपको ईद मुबारक हो। आपको भी ऐसा भी बहुत बहुत। तो अर्ज़ ये है कि आज आप 4 इस्लामी भाइयों को लेकर आए हैं, तो पहले आप ही तारुफ करवा दें ये चारों कौन कौन हैं और फिर हम इंशाल्लाह इनसे बात को आगे बढ़ाते हैं। जी, हमारे सामने जो बैठे हैं हमारे अब्दुल कादिर भाई डेफ हैं, जो सुन नहीं सकते और बोल नहीं सकते, और हमारे अब्दुल हसन भाई हैं जो ब्लाइंड हैं, और हमारे अब्दुल रशीद भाई मतलब डिसेबिलिटी माजूर हैं ये ना, ठीक है, और हमारे आबिद भाई ये टीचर हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अल्लाह पाक आपको खुश रखे कि आप इस पोजीशन में भी जो है वो हमारे पास आए हैं। और ये चारों को क्यों बुलाया गया, जब आप इनकी स्टोरी सुनेंगे, इनकी बातें सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि इन इस्लामी भाइयों ने इस पोजीशन में भी, यानी अगर किसी के पास आंखें नहीं हैं, कुव्वत समाअत नहीं है, इसके बावजूद इन्होंने हमारे लिए यूँ समझिए कि अपनी ज़िंदगी को कहाँ से कहाँ पहुँचाया। और शायद ये जानकर, ये सुनकर बहुत सारे लोगों के अंदर मैं समझता हूँ कि ये ख्याल आएगा कि फिर हमें किस बात का गम है, फिर हमें तो तकलीफ़ ही नहीं है जो इतनी बड़ी तकलीफ़ से ये गुजरे हैं। तो इंशाल्लाह इन चारों इस्लामी भाइयों से भी बात करेंगे और आप हमारे नाजरीन हमारे साथ गौर से इस सिलसिले में शामिल रहेंगे। जी नामुल्लाह भाई, आपके अब बताइएगा कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि आप ऑल द वे पंजाब से सिर्फ हमारे प्रोग्राम में शिरकत के लिए आए। अल्लाह पाक आपका आना कबूल फरमाए। आप कहाँ के रहने वाले हैं? मेरा ताल्लुक ज़िला गुजरात के शहर लाला मूसा से है। लाला मूसा से है। अच्छा इनामुल्लाह बेटा, आप ये बताएं कि दरस निज़ामी कहाँ से किया, कंप्लीट कहाँ से किया, फिर तखस्सुस फिल इमामत का कैसे जहन बना? दरस निज़ामी मैंने इब्तदाई जो 4 दर्जात हैं ये अपने साथ वाले शहर खारियाँ से कंप्लीट किया। उसके बाद अगले जो 3 दर्जात हैं वो जामिअतुल मदीना गुजरात से,
ماشاءاللہ۔ اور آخری جو دورۃ الحدیث ہے وہ گجرانوالہ فیضان مدینہ سے کمپلیٹ کیا۔ ماشاءاللہ، یعنی آپ نے گجرانوالہ سے دورہ حدیث کمپلیٹ کیا، پھر تخصص فی الامامت کی طرف جی کیسے آئے پھر؟ تخصص امامت کی طرف اس طرح ذہن بنا جب آپ کی تشریف آوری ہوئی تھی ہمارے علاقہ میں بیان کے حوالے سے، جی تو آپ نے ذہن بنایا کہ اس طرح ہمیں اس شعبے کی طرف بھی آنا چاہیے کہ رات کے اندر بہتری آئے، اچھے ائمہ کی ہمیں ضرورت ہے، تو اس سے ذہن بنا کہ تخصص امامت کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ تو پھر تخصص امامت کرنے کے لیے الحمدللہ عالمی مدنی مرکز میں داخلے کی صورت بنی، اور اسی سال تخصص امامت بھی بھی آپ کا کمپلیٹ ہو گیا ماشاءاللہ۔ ایک نیو ایکسپیرینس، ایک نیا شعبہ، دعوت اسلامی کا یہ شعبہ ناظرین ایک بڑی اچھی نیت کے ساتھ بنایا گیا ہے، اور انشاءاللہ اب آپ دیکھیں گے کہ ان فیوچر ہمارے پاس ایک پورا ہم نے جس کو آپ کہیں کہ بڑے اداروں میں، بڑے علاقوں میں جب امام کی حاجت ہوتی ہے تو ظاہر ہے وہاں صرف سرٹیفکیٹ نہیں بلکہ بہترین مبلغ بھی ہو، بہترین قاری بھی ہو، ایک مینرز کے لحاظ سے بھی بہت زیادہ ویل ایجوکیٹڈ ہو، تو ماشاءاللہ ایک پراپر ہم نے کورس ڈیزائن کیا تخصص فی الامامت، اور ماشاءاللہ انعام اللہ شاید فرسٹ بیچ تھا، وہ تخصص فی الامامت سیکنڈ بیچ تھا، اس سے یہ فارغ ہوئے ہیں، اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے۔ اچھا، اب وہ جو بات ہماری جہاز میں ہوئی تھی میں چاہوں گا کہ اس کو آپ کنٹینیو کریں، ماشاءاللہ مفتی کفیل صاحب بھی اور ماشاءاللہ اپنے پیارے پیارے بچوں کے ساتھ بھی آئے، ماشاءاللہ بچوں سے بھی بات کریں گے، مفتی صاحب سے بھی، یوسف بھائی بھی آ گئے ماشاءاللہ، تو اب سلسلے میں اور انشاءاللہ خوبصورتی آئے گی۔ یوسف بھائی، آج جو ہمارا یہ جو مین منچ سجا ہے اور اس پہ وہ اسلامی بھائی ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ جب ان سے بات چیت ہوگی تو بہت سارے ہمارے ناظرین کے لیے موٹیویشن کا باعث ہوگا۔ ہمت ہار گئے لوگ، آپ کا بھی کئی لوگوں سے رابطہ ہے، تو ہم آج چاہتے ہیں کہ سب کو موٹیویٹ کریں، کیا فرمائیں گے؟ ابھی تو ہم نے ان کی اسٹوری سنی نہیں ہے، لیکن دنیا میں عبدالحبیب بھائی دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں۔ صحیح ہے۔ ایک وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے پاس ایبلٹی نہیں ہوتی، یا ان ایبلٹی کہہ دیں، وہ ایبل ہوتے ہیں کام کرنے کے۔ آپ دیکھیں گے کہ روڈ پر، سگنلز پر ہماری زندگی میں بہت سارے ایسے لوگ ملتے ہیں جو ہمیں بھیک مانگتے ہوئے نظر آتے ہیں، حالانکہ وہ تندرست ہوتے ہیں، ڈسیبل نہیں ہوتے، ڈسیبل نہیں ہوتے، وہ تندرست ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ پیر سلامت ہوتے ہیں، ان کی آئز سلامت ہوتی ہیں، اس کے باوجود وہ کام کرنا نہیں چاہتے۔ صحیح بات۔ ان ایبل ہوتے ہیں، کام کرنا صحیح ہے، نہیں چاہتے۔ اور بہت سارے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا، آج ہمارے منچ پر بھی ماشاءاللہ موجود ہیں، جو بظاہر ڈس ایبل ہوتے ہیں، صحیح ہے، لیکن ہمت والے، باصلاحیت ہوتے ہیں، اور ان کے اندر کچھ کر گزرنے کا جذبہ ہوتا ہے۔ صحیح فرمان۔ وہ اپنی اس کمزوری کو یوں کہا جائے کہ پوری زندگی نہیں سمجھ لیتے۔ ایک معذور کا بڑا اچھا میں نے ایک 2 لائن کا ایک جملہ پڑھا تھا، اس نے لکھا کہ معذوری میری زندگی نہیں ہے، واہ، معذوری میری زندگی کا حصہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو زندگی کو زندگی کی طرح جینا چاہیے، اور زندگی کے ایک پارٹ کو اس کی طرح بالکل صحیح جو ہے وہ ایبل کرنا چاہیے۔ دیکھیں کمال کے لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنی کمزوری کو ہی، اپنی مشکل کو ہی اپنی طاقت بنا لیتے ہیں، اس کو چیلنج بنا لیتے ہیں۔ تو انعام اللہ ماشاءاللہ فزیکلی تو بالکل فٹ ہے، ماشاءاللہ عالم دین بنے، لیکن انہوں نے جو کام کیا نا وہ میرے لیے بڑا ایک طرح سے یونیک تھا، اور میں نے کئی جگہ اس کو ڈسکس کیا، چونکہ جہاز میں بندہ جب بیٹھا ہوتا ہے اور برابر میں کوئی ہماری اسلامی بھائی تھے تو ہم باتیں کرتے رہے۔ تو انعام اللہ آپ بتائیں کہ کیا کیا، اور پہلے یہ آئیڈیا کیسے آیا جو آپ نے چھوٹا سا کام شروع کیا اور پھر اللہ نے اس میں ترقی دی، تو یہ کیسے آئیڈیا آیا؟ پہلے تو میں بتاتا چلوں کہ میرا تعلق جو ایک نارمل فیملی سے ہے۔ ٹھیک ہے، میں گھر پہ گیا ہوں انعام اللہ بھائی کے، اور لالا بوسا جب میں گیا تھا تو انہوں نے گھر پہ بلایا تھا، تو یقیناً ماشاءاللہ ایک نارمل فیملی جس کو آپ ایک ہمارے پاکستان کے نارمل زیادہ تر لوگ اسی طرح کے جس کو آپ کہیں لیول کے ہوتے ہیں، ماشاءاللہ گھر ہے ماشاءاللہ، اور ایک متوسط آپ کہہ سکتے ہیں مڈل کلاس فیملی سے ہے، لیکن اس بچے نے، میں یہ کہتا ہوں کہ جو راستہ نکالا زندگی میں آگے بڑھنے کا، اور کیوں نکالا، وہ بڑا زبردست انسپریشن ہے۔ جی، اس سے پہلے میرا کوئی اس طرح کا بھی سلسلہ تھا کہ جب جامعۃ المدینہ میں جانے کے حوالے سے بائک پہ ٹریول کرتا تھا، تو کئی بیچ میں ایام ایسے بھی آئے کہ ان میں میرے پاس پٹرول ڈلوانے کے پیسے بھی نہیں ہوتے تھے، اللہ اکبر، تو میں گھر بھی نہیں بتاتا تھا اور چھٹی کر لیتا تھا کوئی بہانہ کر کے، کوئی بھی کسی طرح، تو جامعہ نہیں جاتا تھا، تو نیکسٹ ڈے کسی طرح وہ پیسوں کی ترکیب بنتی تو پٹرول ڈلوا کے میں جامعہ پہنچ جاتا۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا کرم کیا کہ ایک وقت تھا کہ پٹرول کے پیسے نہیں تھے، تو دوسری وقت آپ نے دیکھا کہ میں نے آپ کے ساتھ ہوائی جہاز پہ بھی ٹریول، جب انہوں نے مجھے کہا نا کہ مجھے آپ کے ساتھ ہوائی جہاز میں جا رہا تھا، پہلے تو میں سوچتا رہا کہ طالب علم ہیں بیچارے، میرے شوق میں کہیں زیادہ قرضے میں نہ آ جائیں، جہاز کا ٹکٹ کیسے خریدیں گے، تو کہنے میں آپ کے ساتھ چلوں گا۔ پھر میں نے وہ سارا راستے میں سمجھا۔ اب تجسس توڑ ہی دیں، اب بتا دیں کہ وہ کیا ہوا تھا۔
यूं मैंने एक कमेटी डाली थी तकरीबन 50,000 की, 50,000 की कमेटी थी और उसके साथ मैं इमामत भी कर रहा था। ठीक है। तो जहन ये बना कि ये पैसे भी आएंगे इतने और ये इमामत भी चल रही है, फिर आगे रमज़ान है तो 2-3 सैलरियाँ इकट्ठी मिल जाती हैं। तो अब ये इतनी अमाउंट हो जाएगी तो मैं इंशाल्लाह इससे उम्रा करने के लिए जाऊँगा, हाय हाय मदीने हाज़िरी के लिए जाऊँगा। सुभान अल्लाह। दावत इस्लामी के मदनी माहौल में अल्हम्दुलिल्लाह हमें ज़ौक़े मदीना, इश्क़ मदीना और नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह की हाज़िरी का जो है वो तरगीब दी जाती है। तो हर आशिक़ रसूल के जहन में भी होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो यूँ मैंने जब ये सारा जहन बना, कमेटी डाली, जब करीब पहुँचा मेरी कमेटी निकलने वाली थी तो मैंने घर वालों को बताया कि इस तरह मैंने कमेटी डाली हुई है और इतनी अमाउंट मेरे पास जमा हो जाएगी तो मैं इंशाल्लाह उम्रा करने के लिए जाऊँगा। ठीक है। अब ये बात जब हुई तो घर वाले बड़े खुश हुए, वालिदैन ने भी अप्रिशिएट किया और जो बच्चों की अम्मी थी वो कहने लगी कि आप अकेले जाएंगे, मुझे साथ नहीं लेके जाएंगे। तो मैंने कहा मेरे पास इतने पैसे नहीं है, तो मैंने तो ये इस तरह सेटिंग करके इकट्ठे करके कुछ जमा किए हैं, तो तरकीब बनी है, तो इस तरह फिर मैं जाऊँगा तो आप भी अपने पैसे जमा कर लें तो आपको भी साथ ले जाएंगे। तो कहने लगे मैं जॉब थोड़ी करती हूँ, मैं तो घर में रहती हूँ, घर का काम करती हूँ, तो किस तरह कैसे मैं पैसे जमा करूँ। तो फिर हम सोचने बैठे कि कौन सा ऐसा तरीका इख्तियार किया जाए कि हमारे पास अमाउंट जमा हो और फिर हम मदीने जाएं, सरकार अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाज़िरी दें, काबा मुशर्रफ़ा का तवाफ़ करें। तो फिर हम सोचने बैठे तो हमें घर वाले कुछ सिलाई का काम कुछ जानते थे, तो हमने कहा घर पे बैठ के ही सिलाई का काम करना शुरू करें, तो हम उससे अमाउंट को जमा करते जाएंगे, तो जितनी आमदनी होगी उसको फिर जमा करते जाएंगे। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो एक वक्त आएगा कि हम वो उस जिस मकसद के लिए कर रहे हैं, तो हमने वो काम, एक सिलाई का काम शुरू किया, जुब्बे वगैरह बनाने शुरू किए। तो मुझे अगले दिन ही मैं जब जामिया पहुंचा तो मैंने अपने असातिज़ा को बताया कि हम इस नीयत के साथ ये काम शुरू किया है, जुब्बे वगैरह सिलाई करेंगे और उससे जो अमाउंट जमा होगी तो इंशाल्लाह उम्रे पे जाएंगे उससे। तो हमारे जो नाज़िम साहब थे, मौलाना अब्दुल खालिक मदनी साहब, उन्होंने मुझे उस्ताद साहब ने कहा कि आप ना कल एक पीस बना के लेके आएँ। अगले दिन मैं गया, एक पीस रेडी किया, उनको दिया, तो उस्ताद साहब ने कहा कि जितने भी हमारे जामे के असातिज़ा हैं ना, सबके लिए एक एक बना के ले आओ। चलो भाई, तो सबको मेरी तरफ से पहला ही आर्डर मुझे वो यानी हमारे जामियातुल मदीना के उस्ताद साहब से, नाज़िम साहब से मिल गया। तो इस तरह फर्स्ट स्टार्टिंग ही हमें एक अच्छे तरीके से हमें आगाज़ मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर हमने यूँ काम करना शुरू किया, तो ये काम हमारा अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ता गया, आर्डर मिलते गए हमें। फिर एक वक्त आया कि वो जिस मकसद के लिए हमने ये काम शुरू किया था, मैं, मेरी वालिदा और बच्चों की अम्मी, हम तीनों 19 दिन के लिए उम्रे करने की साथ हासिल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ठीक है। अच्छा, फिर आपने जो मुझे बताया था कि अब तो आपका काम इंटरनेशनली भी हो गया। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह वो काम बढ़ता गया। अब हमने इसको बढ़ाया इस तरह के, मैं अपनी स्टडी भी कंटिन्यू रखी, जामियातुल मदीना में पढ़ता रहा। अभी क्योंकि 2019 में मेरी दरस निज़ामी कंप्लीट हुआ है, तो ये काम हमने जारी रखा इसको साथ। ये काम मैं सिर्फ और सिर्फ जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए करता हूँ, फेसबुक पे और व्हाट्सअप वगैरह पे, वर्ल्ड लेवल पे अल्हम्दुलिल्लाह। फिर हम ऐसा वक्त आया कि हमने ऑस्ट्रेलिया, स्पेन, इटली, यूके और इस तरह कई अरब ममालिक के अंदर भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने फिर ये जुब्बा वगैरह जो है वो पार्सल की और इस तरह वर्ल्ड लेवल पे काम शुरू हो गया। आपने अब तो स्टाफ भी रख लिया होगा सीने के लिए? हाँ जी, अब तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तकरीबन 4 टेलर्स जो हमारे साथ काम कर रहे हैं। हाँ। और जिनमें से 2 लेडीज़ टेलर अलग से घर पे वो भी काम करती हैं। जनाब, ये है, इंसान अगर नीयत अच्छी रखे और हिम्मत ना हारे, यानी वाकई ये वो बच्चा है। मैंने इनका घर देखा है, मैं बहुत सारी बातें कहना नहीं चाह रहा, लेकिन आप इशारतन समझ जाए कि ही इज़ नॉट दैट काइंड ऑफ पर्सन, मतलब, लेकिन जिसके पास पेट्रोल के पैसे नहीं थे ना, इन्होंने खुद बताया। और आज माशाल्लाह इनके पास स्टाफ है और ये इंटरनेशनली काम कर रहे हैं, हिम्मत नहीं आ रही। ये सोशल मीडिया पर आने का आइडिया कैसे आया और इसके ज़रिए फिर कैसे मार्केटिंग हो गई? ये मैं, क्योंकि हर बंदा इस वक्त आपको पता है फेसबुक वगैरह, व्हाट्सअप वगैरह ये चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, तो मैंने एक पोस्ट बनाई, उसके ऊपर अपना शॉप का नाम लिखा, अपना व्हाट्सअप नंबर लिखा और जुब्बे वगैरह की तस्वीर लगाई वो, और उसको फेसबुक पे अपलोड किया। तो जो लोग देखने वाले हैं, उलमा हैं जो इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, तो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया। तो एक से दूसरा, दूसरे से 4, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह क्वालिटी अच्छी, लोगों ने खुद ही आपको मार्केट करना शुरू कर दिया होगा कि आपकी क्वालिटी अच्छी लगी होगी तो कहा ये बहुत अच्छा है। अच्छा, यहाँ ये भी बड़ा मसला होता है ना, सोशल मीडिया पे धोखे भी बहुत होते हैं, बंदा पैसे देते हुए भी डर रहा होता है। तो आपने शायद ये भी बताया था कि आपने कुछ लोगों को माल भी पहले भेजा और उन पर एतमाद आपने किया शुरू में। जी, ऐसा हुआ? ऐसा भी होता है एक दफ़ा कि हमने पार्सल भेज दिया यहाँ से और ओवरसीज़ भेज दिया। यूके मैंने पार्सल भेजा तो उन्होंने कहा मैंने आपकी अमाउंट ट्रांसफ़र कर दी है, तो जैसे ही मैं थोड़ी देर तक आपको रसीद सेंड कर देता हूँ तो आपको अमाउंट मिल जाएगी। मैंने एतमाद करके मैंने पार्सल भेज दिया। अब
ارجنٹ پارسل بھیجا 3 days کے اندر پارسل مجھ تک پہنچ گیا, لیکن اماؤنٹ مجھ تک نہیں پہنچی. اگر سے انہوں نے نمبر بند کر دیا, اس طرح کا بھی سلسلہ کار ہوا, لیکن اللہ کا شکر ہے پھر وہ رابطہ وغیرہ کیا. یہ بچہ اتنا تیز ہے, یہ جو ان کے پیسے جو ہے نا, بچہ تو نہیں کہوں گا, یہ خود بچے کے ابو ہیں. یہ مجھے بتا رہے تھے یہ سارا واقعہ انہوں نے سنایا کہ میں بڑا ٹینشن میں آ گیا کہ ایک صاحب تھے, کسی ملک کا نام ہم نہیں لیتے, ان کے پیسے دینے تھے, انہوں نے فون ہی بند کر دیا. جب بھی ان کو ریسیو ہو گیا, ان کو کوریئر کمپنی سے پتہ چل گیا, اور اچھی خاصے ہزاروں روپے کی اماؤنٹ تھی. اب ان کے لیے ہزاروں روپے کی اماؤنٹ بہت زیادہ تھی, تو اب یہ پریشان. تو انہوں نے کیا کیا کہ فیس بک کے ذریعے ہی اسی شہر کے کسی اور اسلامی بھائی کو تلاش کیا, اس بندے کے بارے میں پوچھا, پھر ان کو کہا ذرا ان کو فون کرو, اور آخر کار انہوں نے وصول کر لیے تھوڑے تھوڑے کر کے. تو یہ کمال ہے نا, مطلب ایسا نہیں ہے. دیکھیں راستے کھلے ہیں, بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کئی مرد اور کئی خواتین نے بھی گھر بیٹھے جب آن لائن بزنس شروع کیا, یہ ایک فیسلٹی بھی آ گئی ہے. اب تو عید کے دنوں میں میں نے دیکھا کہ کئی بچیاں جو ہیں وہ گھروں میں کیک بناتی ہیں, اور کیک بنا کر وہ سوشل میڈیا پہ ڈالتی ہیں, اور وہ جناب لوگ ان سے فون کر کے آرڈر لکھوا دیتے ہیں اور چلا جاتا ہے. کام کرنا چاہے تو راستے بہت ہے. وہ یوسف میں نے شروع میں بات کی نا, اب کسی کو ہڈ حرامی ہو گئی ہے, جس کی مانگنے کی عادت ہو گئی ہے, جس کو رزق حلال کی طرف آنا ہی نہیں ہے, وہ الگ بات ہے. ایک دروازہ بند ہونا, بندہ ہمت میں رہے تو اللہ 100 دروازے کھولتا ہے. من جدہ وجدہ, جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. آپ دیکھیں کہ ان لاک ڈاؤن کے دنوں میں میں نے ایسے بہت سارے لوگوں کو دیکھا عبدالحبیب بھائی, کہ جو روزمرہ یوں کہا جائے کہ وہ کما کر کھانے والے لوگ تھے. جی. اب ایک دم سے لاک ڈاؤن کا سلسلہ ہوا, وہ اپنے گھروں میں بیٹھ گئے. گھر بھی چلانا ہے, لیکن ایک ہمت ہے نا, کرنے کا جذبہ ہے, عزم ہے کہ کرنا ہے. مانگنا نہیں ہے, آن لائن مانگنا نہیں ہے. بہت سارے لوگ اس طرف چلے گئے کہ بھائی اب مانگ کر گزارا کر لیں. بہت سارے لوگ کوشش پر آ گئے. کوشش کیا کی, میں ایک پان والے کو جانتا ہوں عبدالحبیب بھائی, اس کا پان کا ٹھیا بند ہوا, اس نے اپنے گھر میں پانی پوری بنانا شروع کر دی, اور پانی پوری کی اتنی بڑی سپلائی چین چلائی, یوں کہا جائے کہ وہ شارٹ دنوں میں مشہور ہو گیا, اور زبردست قسم کا وہ اپنا نیا کاروبار سیٹ کر لیا. پانی پوری شروع ہو گیا آن لائن. اچھا, اپنے گھروں میں اس کے گھر والوں نے بھی اس کا ساتھ دیا, سارے مل کر گھر میں یہ کام کرتے تھے, اور رمضان میں اسپیشلی طور پر انہوں نے بہت بڑا یوں کہا جائے کہ یہ اپنا سسٹم ایک سیٹ کر لیا. جو کیک بنانے والی بات کی آپ نے, خود ایسے بہت سارے لوگ تھے جو جن کا اس فیلڈ سے کوئی دور دور تک تعلق نہیں تھا, لیکن چونکہ ایک ہمت تھی, حوصلہ تھا. میرے خود ایسے جاننے والے ہیں, پراپرٹی کا کاروبار کرنے والے, بروکری کرتے ہیں. اب لاک ڈاؤن ہوا, سارا سسٹم بند ہو گیا, انہوں نے گھر میں فرائی بنا کر سیل آؤٹ کرنا شروع کی. اچھا, بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ان کو سپورٹ بھی کیا, جی آرڈرز دیا, ان سے منگوا کر خود دوسرے اپنے دوستوں میں بھی مشہور کیا. تو یہ ہے کہ اگر بندہ ہمت کرنا چاہے اور کرنا چاہے نا, آپ دیکھیں کہ دنیا کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں, آپ بڑے بڑے لوگوں کی ہسٹری پڑھیں نا, تو پتا چلتا ہے کہ کلر کرنے والا آج بڑی بڑی سوسائٹی کا مالک ہو گیا, اور دنیا میں ایسی سوسائٹی کہ دنیا اس کی خریدار ہے. ایسا ہی ہے. تو اگر بندے کے اندر ہمت ہے اور وہ کرنا چاہتا ہے, صحیح بات, تو انسان بہت بڑے اللہ پاک مدد بھی کرتا ہے. مفتی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, میں یہاں ایک اور کال بھی لیتے ہیں, آپ کی کالز بھی شامل کریں گے. میں بھی اسی طرح کا ابھی اسی ریسنٹ سینیریو میں معاملہ بتاؤں آپ کو. ایک بہت اچھے اسلامی بھائی ہیں, میں بہت ان کو دل سے پسند کرتا ہوں, اپنے بچوں کی طرح سمجھتا ہوں. مجھے پتا تھا کہ یہ لاک ڈاؤن میں ان کا کام ختم ہو گیا. انہوں نے مجھے کچھ نہیں کہا, میں نے ان کو فون کیا, میں نے کہا بیٹا کسی چیز کی ضرورت ہو تو گھبرانا نہیں. تو اس بندے نے مجھے جواب پتہ کیا تھا, مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے, ضرورت ہوگی تو بتاؤں گا, لیکن مجھے پتا تھی اس کو ضرورت ہے. اس نے پتہ کیا اگلے دن انہوں نے مجھے ایک پوسٹ بنا کے بھیجی, اسی طرح جو انعام اللہ نے کیا نا, وہ آپ والی بات کہ گھر بیٹھے آپ کو کھانا چاہیے ہو, فرائی بنانی ہو. رمضان تھے, رمضان قریب آ رہے تھے, تو سموسے اور یہ سب, ان کا پہلے کچن کا بھی تھوڑا سا ایکسپیرینس تھا, تو اتفاق تھا کہ ہمارے گھر میں ہم نے مشورہ کیا کہ ایک بار منگوا کے دیکھتے ہیں. انہوں نے بڑا ٹیسٹی, اب یقین کریں اس بندے نے پھر یہ کام شروع کیا, اور ماشاءاللہ میں دیکھ رہا تھا. اچھا, خود وہ خوددار اتنا ہے کہ خود اپنے ہاتھ سے کھانا انہوں نے کئی لوگوں کے گھروں تک پہنچایا. اتنا اچھا لگا کہ یار موقع ہے, کسی سے سوال کر سکتے ہیں, مدد لے سکتے ہیں, سکون سے ٹائم گزار سکتے ہیں, مگر ہاتھ سے کمانے کو ترجیح دی, اور اللہ پاک ایسے لوگوں کو خوب ترقی پسند کرتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس ٹائم پہ اگر یہ کسی سے سوال کرتے نا, کوئی منع نہیں کرتا, کوئی ان کو یوں مایوب بھی نہیں سمجھتا کہ یار یہ کیا کر رہا ہے, مانگ رہا ہے. لیکن ایک ہمت ہے نا. نہیں, یہ ایک اور بات ہے, ہمارے والد صاحب بھی ایک بات کہا کرتے تھے کہ جس کی پڑ گئی نا مانگنے کی عادت, اب وہ کام کی طرف نہیں آئے گا. کام بندہ مانگے بھی نا تو قرض مانگ لے کہ مجھے آپ دیں, میں کام کر کے آپ کو لوٹاؤں گا. مفتی صاحب کیا کہیں گے, ہمت ہار جاتے ہیں لوگ, امید کی کرن آج ہم چاہتے ہیں لوگوں کے دلوں میں کچھ جلا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.